सुगरा माई सुबह सवेरे उठती है, घर के काम काज से फारिग होते ही मिट्टी का गारा बनाती है और कच्ची ईंटों से अपने घर की तामीर में मसरूफ हो जाती है। सुगरा माई का कहना है, सारे टाइम असल घर से आप खड़े करने हुकूमत है मकान ने पर मकान लो सारे रोजी भी क्या नहीं काम देते मुहताज है पे कोई चीज भी क्या नहीं सारे घर दे सारे ना कुर्बान ना बच्चे ना कपड़े ये तो बस सारे क्या कुर्बान है क्या जिंदगी है बंदा जीवन को वो जरा सिला भला खेले वो भला खेले जीवन को तो वो ठीक है। इस बहिमत खातून का खामन नाबीना है और मेहनत मजदूरी नहीं कर सकता। सुगरा के 9 बच्चे हैं जिनकी कफालत पहले ही वो बहुत मुश्किल से कर रही थी। अब सैलाब ने इसकी ज़िंदगी मज़ीद मुश्किल कर दी है और इसके घर में बचा कुचा सब कुछ बहा कर ले गया है। ना तो इसके बच्चों के पास पहनने को अच्छे कपड़े हैं और ना ही जूते। ऐसा लगता है कि जैसे सुगरा माई और इसके बच्चों को पता ही नहीं। सुगरा माई हुकूमती इमदाद के दामों से मायूस हो चुकी है और अब तो उसकी आस भी टूटने लगी है। सुगरा माई का कहना है कि इससे तो बेहतर था कि अल्लाह पाक इनको उस सैलाब की ही नजर कर देता, क्योंकि इनका जो रिहेबिलिटेशन और तमीर नौ का जो एक अमल जारी है वो बहुत मुश्किल और बहुत कठिन है। कैमरामैन फरहान नियाजी के साथ मजहर भुट्टा, दुनिया न्यूज, कोटद्दू। कब्जा ग्रुप तो जगह जगह अपने करमात दिखाते हैं, लेकिन कानूनदान ऐसा करे तो उनको जेब नहीं देता। इसी तरह बलवाल में चकाट शुमाली का रैशी शेख आबद सोनी नामी वकील ने चंद फुट जगह पर कब्जा कर लिया और अहले महल्ला ने खामोशी अख्तियार कर ली। लेकिन कुछ ही अरसा बाद दोबारा 55 फुट गली में तकरीबन 3 मरला गली की ज़मीन पर असला के ज़ोर पर तमीरात का काम करवाने के लिए ईंटों बजरी वगैरह मंगवा कर काम शुरू कर दिया। अहले महल्ला ने बर वक्त कार्रवाई करके तमीरात के काम को रोक कर इंतज़ामिया को फौरी इतला दी गई, लेकिन इंतज़ामिया के कान तक जूं न रेंगी और मौके पर ना पहुंच सकी। इंतज़ामिया के इस रवैये की वजह से चकाट शुमाली में खून खराबा होने के साथ साथ अहले इलाका का अमन तबाह हो सकता है। इस मौके पर अहले महल्ला ने दुनिया न्यूज़ को बताते हुए कहा, गली नंबर 1 च थोड़ा मसला बने है वो इस वास्ते कि आबद सोनी साहब वकील ने वो इस गली च नजायज़ कब्जा करना चाहते हैं अपनी वकालत दे रोब उत्ते। चक शुमाली दे विच रहाइश साडी ते इत्थे एक आबद सोनी वकील है जेड़ा कि गली दे विच कब्जा कर रहा है। चकाट शुमाली के अहले महल्ला ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान, वज़ीर आला पंजाब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और पंजाब बार के सदर से मुतालबा किया है कब्जा ग्रुप के खिलाफ कार्रवाई करते हुए एक्शन लिया जाए और ऐसे वकला के लाइसेंस फौरी तौर पर कैंसिल किए जाएं जो कि वकला के लिए बदनामी का बायस बन रहे हैं। कैमरामैन सुलेमान के साथ मिर्जा मोहम्मद असलम बेग, दुनिया न्यूज़, बलवाल। मैं हूँ उकाड़ा से कामरान सिकंदर। मैं इस वक्त मौजूद हूँ उस मजलूम घर में जिनका बेटा जालिमों के जुल्म का शिकार हुआ। मुजाहरा करते हुए गुज़श्ता दिनों तवान के लिए अगवा किए गए मोहम्मद अजीम को तवान की रकम 30 लाख रुपए ना मिलने के बाद कत्ल कर देने के वाक़या में मुलव्वस मुलजमान को तकरीबन 1.5 माह बाद गिरफ्तार कर लिया, जिस पर मुलजमान ने दौरान तफ्तीश इंकशाफ किया कि उन्होंने मगवी को तवान की रकम ना मिलने पर 1 माह कबल ही कत्ल करके बोरीबंद लाश को नहर में फेंक दिया था, जिस पर मुलजमान की निशानदेही और महकमा पुलिस के पास लावारिस अफराद की लाशों के रिकॉर्ड को देखने के बाद वर्सा ने मोहम्मद अजीम की मैयत की शनाख्त कर ली, जिसके बाद मकतूल की गायबाना नमाज जनाजा अदा की गई। इस मौका पर डीपीओ उकाड़ा अजीम अरशद की तरफ से तरतीब दी गई तफ्तीशी टीम के इंचार्ज इंस्पेक्टर तारक अमान ने गुफ्तगू करते हुए बताया कि मुलजमान ने मोहम्मद अजीम को नामजद मुलजमा मुकदमा के साथ नाजायज़ ताल्लुकात के शोबा में अगवा किया और बाद अज़ां उसके अहले खाना से 30 लाख रुपए तवान का मुतालबा किया, जो तवान की रकम ना मिलने पर मुलजमान ने मगवी को कत्ल कर दिया। इस मौका पर मकतूल के भाई और वालदा ने दुनिया न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से वाक़या का नोटिस लेते हुए मुलव्वस मुलजमान को सजाए मौत देने का मुतालबा किया। कैमरामैन यूसुफ उमर के साथ कामरान सिकंदर, दुनिया न्यूज़, उकाड़ा। डिस्ट्रिक्ट हस्पताल हाफजाबाद के मुलाजम मोहम्मद सलीम ने 1100 डिज़ाइनों पर मुश्तमिल मुख्तलिफ पेंसिलों को इकट्ठा करके अपने शौक को परवान चढ़ाने की बेहतरीन कोशिश की।
پریس کلب حافظ آباد میں محمد سلیم کی پینسلوں کی نمائش کا افتتاح ریزیڈنٹ ڈائریکٹر گجرانوالہ آرٹ کونسل میاں محمد عتیق نے کیا. انہوں نے اس کاوش پر محمد سلیم کو مبارکباد دی اور کہا کہ وہ گجرانوالہ میں بھی ان کی نمائش کا اہتمام کریں گے اور ان کا مکمل تعاون کا یقین دلایا. جہاں سے بھی مجھے جس طرح سے بھی مطلب یہ کلیکشن مجھے نظر آتی ہے تو میری حتی الوسع کوشش ہوتی ہے کہ میں یہ اپنی اس کلیکشن میں جو ہے اسے سمیٹ لوں. محنت کسی بھی انداز میں کی جائے ضرور رنگ لاتی. حافظ آباد سے تعلق رکھنے والے محمد سلیم نے یہ کارنامہ سر انجام دے کر تاریخ میں اپنا نام لکھوا لیا. مظہر ریحان، دنیا نیوز، جلال پور. اور اب ایک نظر پنجاب کی چیدہ چیدہ خبروں پر. ناظرین، قدرت کا کرشمہ، بھلوال میں نوجوان کی آنکھوں میں تبدیلی، دھندلا پن خود بخود ختم ہو گیا. قدرت کا کرشمہ، بھلوال میں نوجوان کی آنکھوں میں تبدیلی، دھندلا پن ختم. بھلوال کے علاقے سلیمان پور کے رہائشی ندیم اختر کو چند ماہ سے دھندلا دکھائی دے رہا تھا، جس کی وجہ سے اسے رات میں مشکلات پیش آتی تھیں. ندیم کے مطابق جب اس نے نماز کی پابندی شروع کی تو اس کی نظر کا دھندلا پن ختم ہو گیا اور اسے صاف دکھائی دے رہا ہے. نوجوان ندیم کا کہنا ہے کہ اس کی بینائی کا لوٹ آنا قدرت کا کرشمہ ہے اور اب وہ سب گھر والوں کو اٹھا کر نماز پڑھواتا ہے، جس سے اس کے دل کو سکون ملتا ہے. رجانہ میں قیام پاکستان کے وقت مسلمان مہاجرین کی خدمت کرنے والا 140 سالہ بزرگ امداد کا منتظر ہے. رجانہ میں قیام پاکستان کے وقت مسلمان مہاجرین کی خدمت کرنے والا 140 سالہ بزرگ انور علی حکومتی امداد کا منتظر ہے. رجانہ کے نواح کھو بلوچہ میں 140 سالہ انور علی 1870 میں قادر بخش میں پیدا ہوا. اس نے 1914 میں پرائمری پاس کی اور 15 سال تک پرائیویٹ اسکول میں تدریس سے وابستہ رہا. انور علی نے 2 شادیاں کی جس سے اس کے 6 بیٹے اور 3 بیٹیاں پیدا ہوئی. انور علی کی تمام اولاد وفات پا چکی ہے، جبکہ انور علی کی دوسری رفیق حیات دولت بی بی اب بھی حیات ہے. اس کی عمر 100 سال ہے. انور علی کا پوتا جاوید اقبال انتہائی قسم پرسی کی حالت میں محنت مزدوری کر کے اپنے دادا، دادی اور اپنے بچوں کا پیٹ پال رہا ہے. بابا انور علی کی نظر ختم ہو چکی ہے اور سماعت بھی بہت کم ہو گئی ہے. انور علی نے بتایا ہے کہ اس نے قیام پاکستان کے وقت مسلمان مہاجرین کی بھرپور خدمت کی. بابا انور علی کے گھر کی حالت زار حکومتی اداروں کے ساتھ ساتھ مخیر حضرات کی توجہ کی متلاشی ہے. پروگرام میں ایک بریک کے بعد دیکھیے. سردیوں کی آمد نے سرکاری انتظامات کی قلعی کھول دی. متاثرین سیلاب کی حالت قابل رحم ہو گئی ہے. خیموں میں مقیم خاندان حکومت کی عدم توجہی پر شکوہ کنا نظر آتے ہیں.